Once again, welcome back. Today we discuss marketing. What is marketing? Marketing क्या है? मुख्तलिफ स्कॉलर्स ने इसको अपने अंदाज में डिफ़ाइन किया है. Marketing means with identify and human and social needs. तो ये लोग कहते हैं कि कंज्यूमर की नीड्स को फोकस करके जब हम मार्केट में अपना प्रोडक्ट लॉन्च करते हैं, अपना प्रोडक्ट बनाते हैं, दैट इज़ कॉल्ड मार्केटिंग. वो कहते हैं ये मार्केटिंग है. लेकिन कुछ स्कॉलर्स ने इसको अपने अंदाज में डिफ़ाइन किया है कि जहाँ चीज़ों की ख़रीदो फरोख्त होती है, जहाँ परचेजिंग होती है, जहाँ सेल्स होती है, प्रोडक्ट को बेचा जाता है, हम उसको भी मार्केटिंग कहते हैं. लेकिन कुछ स्कॉलर्स ने इसको अपने ही बहुत ही एक अच्छे तरीके से, एक प्रॉपर तरीके से डिफ़ाइन किया है. वो कहते हैं जहाँ कस्टमर्स की नीड्स को पूरा किया जाए और कस्टमर्स अपनी नीड्स के साथ मुकम्मल तौर पर सेटिस्फाई हो जाए तो उसको हम मार्केटिंग का नाम देते हैं. कि मार्केटिंग कहते भी उसे हैं जब कस्टमर सेटिस्फाई हो जाए. नेक्स्ट वो कहते हैं कि मार्केटिंग इज़ द एक्टिविटी सेट ऑफ इंस्टीट्यूशंस एंड प्रोसेस फॉर क्रिएटिंग, कम्युनिकेटिंग, डिलीवरिंग एंड एक्सचेंजिंग ऑफरिंग्स दैट हैव वैल्यू फॉर कस्टमर्स, क्लाइंट एंड सोसाइटी. तो वो इसको एक्सप्लेन करते हैं कि ये करते क्या हैं कि स्टेप बाय स्टेप अपने कस्टमर्स को, क्लाइंट को या सोसाइटी को क्रिएट करते हैं और उनके साथ कम्युनिकेट करते हैं, उनके साथ डील करते हैं और अपनी कंपनी को, ऑर्गेनाइजेशन को एक प्लेटफॉर्म पे लेने के लिए कस्टमर्स की हर नीड्स को पूरा करने की कोशिश करते हैं और अपनी कंपनी को मेंटेन करते हैं. और जो उनके अंदर वैल्यूज़ होती हैं उनको वो डिलीवर करते वक्त इन तमाम चीज़ों को वो एक अच्छे तरीके से, एक प्रॉपर तरीके से इन तमाम चीज़ों को वो फॉलो करते हैं. वो कहते हैं ये है मार्केटिंग. लेकिन ऑर्गेनाइजेशनल जो अमेरिकन मार्केटिंग एसोसिएशन वाले हैं वो इस तरह इसको डिफ़ाइन करते हैं कि मार्केटिंग इज़ ऑर्गेनाइजेशंस फंक्शंस. वो कहते हैं ये एक ऑर्गेनाइजेशनल फंक्शंस है कि जो स्टेप बाई स्टेप कस्टमर्स को क्रिएट करता है, उनके अंदर क्रिएशन डालता है और सेटिस्फाई करता है उनको, कस्टमर्स को, क्लाइंट को. कि वो कहते हैं मार्केटिंग हो ही नहीं सकती जब तक कस्टमर जो है आपसे सेटिस्फाई नहीं हो सकता. लेकिन साथ ही कुछ लोग ये भी अपनी ओपिनियन देते हैं. वो कहते हैं कि मार्केटिंग जो है उस वक़्त आपकी कामयाब मार्केटिंग होगी जब आप एक प्रोडक्ट बनाते हैं. इन प्रोडक्ट के बनाने से लेकर आफ्टर सेल यानी प्रोडक्ट बेचने तक जितनी भी इनके अंदर प्लानिंग की जाती है, जितनी भी इनके अंदर एक्टिविटीज़ होती है, इन तमाम चीज़ों को हम मार्केटिंग का नाम देते हैं. और वो साथ ये भी इसकी एग्जांपल देते हैं कि जब हम कंज्यूमर की नीड्स को फोकस करके जब हम मार्केट में अपना ही प्रोडक्ट बनाते हैं तो इस चीज़ को भी हम मार्केटिंग का नाम देते हैं. कि जब तक कस्टमर्स की नीड्स को, कंज्यूमर की नीड्स को पूरा नहीं कर पाएंगे, अपना प्रोडक्ट मार्केट में नहीं लेकर आएंगे, तो उस वक्त तक आपकी मार्केटिंग जो है पूरी नहीं हो सकती. तो दोस्तों नेक्स्ट इसके आगे है स्कोप ऑफ मार्केटिंग. इसमें क्या चीज़ें होती हैं कि इम्पोर्टेंस ऑफ मार्केटिंग, मार्केटिंग की अहमियत क्या है. फर्स्ट ऑफ ऑल गुड्स जो है वो हम चीज़ें जो हैं वो फ़रोख्त करते हैं. ठीक है, यानी अगर हमारी कंपनी ने कोई अच्छा प्रोडक्ट बनाया है, सपोज़ कि विंटर सीज़न के लिए प्रोडक्ट्स बने हैं, तो हम उनको मार्केट में जाके हम उनको सेल कर देते हैं. तो ये गुड्स में आता है. लेकिन इसके साथ सर्विसेज का नाम आया है. तो सर्विसेज क्या चीज़ है? सर्विसेज में ये होता है कि सपोज़ कि एक कंपनी है जो एरोप्लेन चलाती है, जो जहाज़ का करती है, तो वो अपनी सर्विस मुहैया करती है, अपनी सर्विस प्रोवाइड करती है, ना कि वो जहाज़ बेचती है. जिस तरह के डॉक्टर है, डॉक्टर अपनी सर्विस जो है वो परचेज़ करता है, देता है, और ना कि वो अपनी डिग्री करता है या इस तरह का वो कुछ बेचता है, बल्कि वो अपनी सर्विस के पैसे लेता है. तो ये इस तरह की है कि वो प्रोडक्ट नहीं होते उनके पास, बल्कि वो अपनी सर्विस प्रोवाइड करते हैं.
نیکسٹ ہے انفارمیشن. انفارمیشن میں یہ ہوتا ہے کہ سپوز کہ آپ کسی ڈپارٹمنٹ میں جاتے ہیں گورنمنٹ یا پرائیویٹ یا کسی کالج یا یونیورسٹی میں, تو فرسٹ آف آل آپ جا کے وہاں انفارمیشن لیتے ہیں کہ کون سے سبجیکٹ جو ہے یہاں پڑھائے جاتے ہیں اور کس لیول تک ان کی ایجوکیشن ہے, ایم ایس سی ہے, ایم فل ہے, پی ایچ ڈی لیول پہ ہے. تو یہ ساری انفارمیشن جو ہے نا اسی میں آتی ہے. نیکسٹ ہے پلیس. پلیس ان پرٹیکولر پلیس, خاص جگہ ہوتی ہے جہاں چیزوں کی خرید و فروخت ہوتی ہے, پرچیزنگ ہوتی ہے, سیلز ہوتی ہے. تو جہاں ہم چیزوں کو بیچتے ہیں تو وہاں ایک خاص جگہ ہوتی ہے, ٹھیک ہے, جہاں ہم یہ ساری چیزیں کرتے ہیں. نیکسٹ ہے مارکیٹنگ. مارکیٹنگ کے بارے میں ہم نے تھوڑا اس کو پہلے بھی ایکسپلین ہم کر چکے ہیں. مارکیٹنگ کہاں, جہاں ہم کسٹمر کی نیڈس کو پورا کر رہے ہوتے ہیں, یا پھر ہم کسٹمر کو ہم سیٹسفائی کر رہے ہوتے ہیں, یا کنزیومر کی نیڈس کو ہم بیس بنا کر فوکس کر کے ہم اپنا ہی پروڈکٹ مارکیٹ میں لانچ کرتے ہیں, اپنا ہی پروڈکٹ مارکیٹ میں لے کر آتے ہیں, تو اس کو مارکیٹنگ کہتے ہیں. سیلنگ. سیلنگ میں یہ ہوتا ہے کہ ہم چیزیں اپنی بیچتے ہیں, پروڈکٹ بیچتے ہیں, لوگوں کو دیتے ہیں, اس کے بدلے ہم کیا کرتے ہیں, ارننگ کرتے ہیں, ہم پیسے لیتے ہیں ان سے, ان کی پرائس لیتے ہیں. نیکسٹ ہمارے پاس پوائنٹ ہے ایونٹس. ایونٹس میں یہ ہوتا ہے کچھ تہوار ہوتے ہیں, جس طرح پی ایس ایل کا وہ ہے ایڈورٹائزمنٹ ہوتی ہے, یا پھر ٹریڈ شو ہوتا ہے. سپوز کہ آپ کوئی تجارت کرنے جا رہے ہیں تو ایک اپنی ایڈورٹائزمنٹ کے لیے ایک شو کرتے ہیں, پی ایس ایل ہے یا آئی پی ایل ہے, یہ بھی ایک بزنس ہے اور ان کی ایڈورٹائزمنٹ ہوتی ہے. نیکسٹ ہوتا ہے پیپل. تو پیپل میں بھی یہی ہے کہ سپوز کہ لوگ سیلف ایڈورٹائزمنٹ کرتے ہیں, اپنی مشہوری کراتے ہیں فیمس ہونے کے لیے. سپوز کہ الیکشن سے پہلے جب ہمارے کینڈیڈیٹس ہمارے پاس آتے ہیں وہ ایک نعرہ لگاتے ہیں. اگر ہم اپنے پرائم منسٹر پاکستان عمران خان کی بات کرتے ہیں تو وہ الیکشن سے پہلے انہوں نے ایک نعرہ لگایا تھا کہ میں تبدیلی لاؤں گا, میں چینج کروں گا, میں ملک اور قوم کی تقدیر بدل دوں گا. تو وہ اس چینج کے ذریعے, اس اپنے نعرے کی وجہ سے جو ہے وہ ایڈورٹائز ہوئی ان کی, اور ان کی مشہوری ہوگی, وہ فیمس ہو گیا. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں دوستو اسکوپ آف مارکیٹنگ, یعنی مارکیٹنگ کی اہمیت, امپورٹنس آف مارکیٹنگ میں سے یہ ساری چیزیں ڈیٹیل میں آتی ہیں. تو آج کی اس ویڈیو میں اگر آپ کو کوئی کمنٹس, کوئی اسٹیپ آپ کو اچھا لگا ہو تو کمنٹ سیکشن میں آپ نے ضرور اس کو بتانا ہے. اور نیکسٹ آپ نے یہ بتانا ہے کہ میں نے کون سی ویڈیو بنانی ہے, اور کون سا ٹاپک اور کون سا سبجیکٹ جو ہے نا اس کے متعلق آپ نے مجھے ضرور جو ہے نا آپ نے مجھے ایک اچھا